अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अक्सर औक़ात हम लोगों की मदद के हवाले से तो बात करते हैं और हम बहुत से लोगों को सपोर्ट भी करते हैं, लेकिन क्या हम उनकी सही वक्त पर सही मदद कर रहे होते हैं या हम उस मदद का तयन नहीं कर पाते कि हमें किस वक्त, किस अंदाज में और क्या करना चाहिए। बहुत सारे लोगों को इस बात की कन्फ्यूजन्स होती हैं और बहुत सारे लोगों को इस बात की वैल्यू का आइडिया नहीं होता। आज हम इसी टॉपिक पर इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। मुझे रिहान शबीर कहते हैं और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इस तमाम बात को मैं एक छोटी से मुख्तसर सी स्टोरी से बयान करूँगा, रिलीजियसली पॉइंट ऑफ व्यू से भी और दुनियावी पॉइंट ऑफ व्यू से भी। सबसे पहले मैं आपसे एक चीज़ शेयर करता हूँ। एक मरतबा एक मिलियनियर शख्स का इंटरव्यू लिया जा रहा था और उससे उसके इंटरव्यू में पूछा गया कि जनाब, क्या आपको अपने आप से ज़्यादा भी अमीर इस दुनिया में कोई लगता है? तो उन्होंने कुछ देर सोचा और सोचकर जवाब दिया कि उन्होंने कहा कि हाँ जी बिल्कुल, एक ऐसा शख्स है जिसको मैं इस वक्त दुनिया का सबसे अमीर तरीन इंसान कंसीडर करता हूँ, और वो कोई ख़ास, कोई बहुत वैसा पॉपुलर शख्स नहीं था। वो एक अखबार फरोश था, एक न्यूज़ हॉकर था। जब वजह जानी गई तो उन्होंने कहा कि एक मरतबा मैं एक जगह ट्रैवल कर रहा था, एयरपोर्ट पर था और मेरे पास चेंज नहीं था और मुझे न्यूज़पेपर लेना था। जब मैंने उस न्यूज़ हॉकर से न्यूज़पेपर मांगा और उसको बताया कि मेरे पास चेंज नहीं है, तो उसने पैसे लेने से इनकार कर दिया। मेरे 12 कहने पर उसने मुझसे कोई रुपया नहीं लिया और मुझे कहा कि ये मेरी तरफ से आप गिफ्ट समझ के रख लें, और मैं वो न्यूज़पेपर लेकर वहाँ से रवाना हो गया। कुछ अरसे के बाद दोबारा उसी एयरपोर्ट पर इत्तफाक हुआ और उसी अंदाज में, उसी तरह मैं उस न्यूज़ हॉकर के पास पहुंचा, और उस वक्त भी यही सिचुएशन आई कि मेरे पास उस वक्त भी चेंज नहीं था। और उस वक्त भी उस न्यूज़ हॉकर ने बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए मुझसे कोई पैसे नहीं लिए और मुझे कहा कि सर, ये आप मेरी तरफ से रख लें, मैं ये समझूंगा कि मैंने अपने प्रॉफिट में से आपको ये शेयर कर दिया। मुझे जानकर बड़ी हैरत हुई और मैं वहाँ से रवाना हो गया। उसके बाद मेरी तरक्की के रास्ते बहुत तेज़ी से बढ़ते गए और मैं दुनिया का अमीर तरीन शख्स बन गया। और उसके बाद मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि आज मैं जिस लेवल पर पहुँचा हूँ उसमें कहीं ना कहीं उस न्यूज़ हॉकर का कंट्रीब्यूशन ज़रूर है, तो क्यों ना उसकी मदद की जाए। 2 से 3 हफ्तों की सर्चिंग के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँचा और मैं उस शख्स को मैंने ढूंढ लिया कि उसकी रिहाइश कहाँ है और कहाँ नहीं, और मैं उसके पास पहुँचा। और जब वहाँ जाकर मैंने उसको सारा किस्सा बयान किया कि जनाब, आपको शायद याद है कि मैं कौन हूँ। उसने कहा जी बिल्कुल मुझे याद है, आप कौन हैं? तो उसने कहा कि मैं आज आपकी मदद करना चाहता हूँ। आपने मुझे 2 मरतबा न्यूज़पेपर दिया जो कि चंद सेंट्स का था, लेकिन उसके बदले में आज मैं आपकी ऐसी मदद करना चाहता हूँ। मेरे पास उस दुनिया की हर आसाइश मौजूद है और आपको मैं हर तरह की आसाइश दे सकता हूँ। यानी आप जिस चीज़ पर हाथ रखें, चाहे वो गाड़ी हो, बंगला हो, जायदाद हो, कुछ भी हो, आज मैं वो सब को आपको दिलवा सकता हूँ। वो न्यूज़ हॉकर उनकी तरफ देखकर मुस्कुराया और मुस्कुराकर उसने बड़ी ही प्यारी बात कही और उसने कहा कि जनाबे वाला, आप मदद तो कर सकते हैं, कर दें, लेकिन आप मेरे उस लेवल पे नहीं पहुँच सकते हेल्प करने के बावजूद भी। चाहे आप मुझे बंगला दे दें, गाड़ी दे दें, जायदाद दे दें, लेकिन आप मेरे उस लेवल को मीट नहीं कर सकते। वो शख्स बड़ा हैरान हुआ और उसने कहा कि तुम्हारे न्यूज़पेपर तो सिर्फ चंद सेंट्स के थे, यानी कुछ डॉलर्स के भी नहीं थे, और मैं तो तुम्हें $1 मिलियन की प्रॉपर्टी देने को तैयार हूँ उस 2 न्यूज़पेपर के एवज़। उसने कहा आप मुझे इस आधी कायनात को, आधी दुनिया को भी आप मुझे मेरे हवाले कर दें, तब भी आप मेरे उस लेवल को मीट नहीं कर सकते। वो शख्स बड़ा हैरान हुआ, मिलियनियर्स, और उसने उस न्यूज़ हॉकर से पूछा कि भाई तुम्हारे जहन में ऐसी क्या बात है, मुझे भी बताओ। तो उसने कहा जनाबे वाला, मैंने आपकी मदद उस वक्त की थी जब मेरे पास कुछ नहीं था, और आप मेरी मदद उस वक्त करने आए हैं जब आपके पास सब कुछ है। यानी कि इस बात से हमें ये बात समझ आती है कि वाकई किसी की अगर हमें मदद करनी है तो हम उस वक्त करें जब हमारे अपने पास वसाइल बहुत महदूद हों, बहुत लिमिटेड, या हमारे पास कुछ ख़ास नहीं है। लेकिन उस कैपेसिटी के अंदर रहते हुए अगर हम किसी की हेल्प करते हैं, किसी की मदद करते हैं, तो वो
بہت زیادہ امپورٹنس رکھتی ہے، لیکن اگر آپ کے پاس دنیا کی ہر سہولت موجود ہے، ہر آسائش موجود ہے، اور اس وقت جا کر اگر آپ کسی کی مدد کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ آپ کے لیے تھوڑا آسان ہوتا ہے. لیکن مشکل حالات میں، بہت ٹف سچویشن میں کسی کی مدد کرنا واقعی بہت معنی خیز ہوتا ہے. تو ہمیں کم سے کم اس بات سے یہ سبق تو ملتا ہے کہ واقعی جب ہمیں کسی کی مدد کرنی ہو تو ہم اس کی مدد اگر اس وقت کریں جب ہمارے پاس وسائل بہت محدود ہوں تو اس مدد کا مزہ ہی الگ ہوتا ہے. یہ تو ہو گیا اس کا ایک دنیاوی پہلو. اب میں آپ کو لیے چلتا ہوں اس کو ایک ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے سمجھنے کے لیے، تاکہ ہمیں بات دونوں انداز میں سمجھ میں آ جائے. یہاں پر بھی ایک مختصر سا ایک قصے سے بیان کروں گا کہ ایک مرتبہ ایک ضرورت مند آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر خدمت ہوتا ہے اور فرماتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ضرورت مند ہوں، مجبور ہوں، مدد درکار ہے. میری 2-3 جوان بیٹیاں ہیں جن کی شادیاں بھی کرنی ہیں اور گھر میں فاقہ ہے، کھانے کو کچھ نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرض کرتے ہیں کہ اس وقت تم دیر سے آئے ہو، کیونکہ تمہارے آنے سے چند لمحوں پہلے یا کچھ دیر پہلے میرے پاس جو کچھ تھا میں وہ صدقہ اور خیرات کر چکا. اس وقت میرے پاس کچھ نہیں، لیکن ایک ایسی شخصیت موجود ہے جو تمہاری ہر صورت مدد کر دیں گے. تم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چلے جاؤ، فلاں ڈائریکشن میں ان کا گھر ہے، وہاں جا کر ان سے مدد مانگ لو اور میرا حوالہ بھی دے دینا. وہ شخص وہاں اسی انداز میں پہنچ جاتا ہے اور دروازے پر جوں ہی دستک دینے والا ہوتا ہے، وہاں اس کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کچھ آواز آتی ہے، جو کہ اپنی زوجہ پر تھوڑا سا ناراض ہو رہے ہوتے ہیں کہ جو چراغ رات بھر جلا اور صبح فجر کے بعد اسے بجھا دینا چاہیے، وہ چراغ آپ نے دیر کر دی بجھانے میں، یعنی کہ تیل زیادہ جل گیا، ضائع ہو گیا. تو وہ شخص وہاں سے پلٹنے لگتا ہے. وہ کہتا ہے کہ جو شخص ذرا سا تیل زیادہ جل جانے پہ ناراضگی کا اظہار کر رہا ہے وہ میری مدد کیا کرے گا. یہ کہہ کر جو ہی وہ پلٹنے لگتا ہے، خیال آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم بھی تھا. تو وہ نوک کرتا ہے، اپنی ضرورت بیان کرتا ہے، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اندر سے پوٹلی لاتے ہیں، اس کے ہاتھ میں تھماتے ہیں اور دروازہ بند کر دیتے ہیں. وہ شخص دیکھتا ہے تو اس میں سونے کی اشرفیاں اور دیگر چیزیں ہوتی ہیں. وہ بڑا حیران ہوتا ہے. دوبارہ دروازہ نوک کرتا ہے، دوبارہ آپ تشریف باہر لاتے ہیں اور وہ پوچھتا ہے یہ سارا ماجرا کیا ہے. مجھ سے ایک گستاخی ہوئی، وہ یہ کہ میں نے آپ کی گفتگو تھوڑی سی سن لی تھی، لیکن آپ نے نہ میرا نام پوچھا، نہ میرا حسب نسب، نہ میری ذات، نہ میرا مذہب. آپ نے یہ میری مدد کر دی، یہ ماجرا کیا ہے؟ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تم نہیں سمجھو گے. وہ اس بے حد اصرار کرنے پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شخص سے عرض کرتے ہیں کہ میں نے جو اندر خرچ کیا تیل کی صورت میں، اس کا حساب مجھے اللہ تعالیٰ کو دینا ہے، لیکن جو کچھ میں نے تمہارے حوالے کیا تمہاری مدد کے طور پہ، اس کا حساب مجھے اللہ تعالیٰ سے لینا ہے. بہت ہی خوبصورت بات، یعنی کہ جو کچھ ہم اللہ کی نعمتوں سے خرچ کرتے ہیں ہم اس کے جواب دہ ہیں. اللہ نے ہمیں عطا کیا اور ہمیں اس کا جواب دینا ہے. لیکن اگر ہم کسی کی مدد کرتے ہیں، کسی کو کچھ دیتے ہیں، تو اس کا اجر و ثواب ہم اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے. بروز محشر ہمیں اس کا اجر بھی ملے گا اور اس کا جو کچھ ہم نے نیک نیتی سے کیا ہے اس کا برابر کا حصہ ہمیں ملے گا. تو بات دراصل بس یہی سمجھنے کی ہے کہ صحیح وقت پر صحیح ضرورت کو پورا کر دیا جائے تو اس کی امپورٹنس ہی الگ ہے. اور اگر سب کچھ حاصل کرنے کے بعد ایک ایسے شخص کو کھانا کھلایا جا رہا ہو جس کو اس وقت بھوک نہیں ہے، تو وہ کھانا اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا. اسی وجہ سے کھانے کا اصل مزہ بھی بھوک میں ہی آتا ہے، اور اسی وجہ سے مدد کا اصل مزہ بھی اس وقت آتا ہے جب آپ کڑے حالات میں ہوں، کڑی سی پوزیشن میں ہوں، آپ کے بڑے محدود سے وسائل ہوں، لیکن آپ پھر بھی مدد کریں. اس طرح کے کئی قصے ہمیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ میں اور مختلف کتب میں مل جائیں گے. ان شارٹ یہ کہنا چاہوں گا آپ تمام ناظرین سے کہ ہم مدد تو کرنا چاہتے ہیں، لیکن اگر ہم ایسی سچویشن میں مدد کریں جس وقت ہمیں اس مدد سے خود سیکھنے کو بھی کچھ ملے اور ہماری اپنی پوزیشن کافی کڑی سی ہو، تو اس مدد کا مزہ بھی الگ ہوتا ہے، اس کا اجر و ثواب بھی بہت ہوتا ہے. لہٰذا ہمیں کبھی کبھی خود غرضی کو ایک طرف رکھ دینا چاہیے اور
इस लिहाज से मदद करनी चाहिए जिससे हमें अल्लाह की खुशनुदी और अल्लाह की रज़ा भी हासिल हो। उम्मीद करता हूँ आपको इस बात से ज़रूर कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। आपसे इजाज़त से पहले आप तमाम नाजरीन से मेरा एक छोटा सा मुख्तसर सा सवाल है जिसका जवाब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह दूंगा। उस दौरान आप मेरे सवाल को सुनें और कमेंट सेक्शन में मुझे उसका जवाब दीजिए। जिसका सही जवाब होगा उसका नाम मैं चैनल पे प्रमोट करूँगा और बताऊँगा। सवाल ये है कि हमें जन्नत हासिल करने के लिए क्या करना पड़ता है। जी हाँ, हमें जन्नत हासिल करने के लिए क्या करना चाहिए या क्या करना पड़ता है, ये मेरा आप तमाम लोगों से सवाल है। इसका जवाब इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगा। जाने से पहले एज़ यूजुअल एक रिक्वेस्ट कि वीडियो अगर पसंद आई तो ही लाइक कीजिए, कमेंट्स में ज़रूर अपनी राय का इजहार कीजिए और इसको अपने दोस्तों और अपने कलीग्स में और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक आप तमाम ख़वातीन हज़रात से इजाज़त चाहूँगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और अपने गिरदोनवा अपने अहलो अयाल का भी ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।